Assalamu alaikum, this is Mueed Pizara and this as you can see is my apartment around me. चंद दिन पहले मैंने एक व्लॉग किया था 2-3 हफ्ते पहले किचन के बैकग्राउंड में जिसमें किचन नजर आ रहा था। तो मुझे किसी दोस्त ने टेक्स्ट करके कहा कि यार किचन तो बड़ा माठा है। तो मैंने कहा मैं साबित करूं कि किचन तो जरूर माठा है लेकिन अपार्टमेंट बहुत खूबसूरत है। एंड दिस इज अ लार्ज रूम, जिसको सनरूम कहते हैं, विद अ व्यू ओवर द सिटी। बहुत ऊंची जगह पे बहुत खूबसूरत इसका व्यू है। और जब भी यहाँ पे कोई पाकिस्तानी जर्नलिस्ट दौड़ के आता है तो सीआईए और एफबीआई ने मिलकर एक फंड रखा हुआ है और उसको एक खूबसूरत सा अपार्टमेंट तो देते हैं, रूम विद अ व्यू। दिस वाज द जोक एक्चुअली, ये सच नहीं है। लेकिन दिस एक्चुअली रिमाइंड्स मी कि जब पाकिस्तान में एक्चुअली इमेजिनेशन जो है अमेरिका के हवाले से साजिश की, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है भी इसी किस्म की। बहुत साल पहले 92 93 में जब मैं पहली दफा अमेरिका आया तो मैं न्यूयॉर्क में माउंट वर्नन में था, एक दोस्त के पास, डॉक्टर नईम ताहिर के पास। तो वहां पर एक डॉक्टर साहब से मेरी मुलाकात हुई जो अमेरिका आने से पहले कुछ बरस स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में रहे, नॉर्वे स्वीडन वगैरह में रहे, जो बहुत लिबरल सोसाइटीज हैं वहाँ पे, बहुत बहुत ही लिबरल सोशल ऑर्डर है वहाँ का। तो उन्होंने मुझे बताया कि जब वो अमेरिका आ रहे थे, जो पाकिस्तानी इमेजिनेशन उनके जहन में था, कि उनको बताया गया था, उनके जहन में था कि जैसे ही आप अमेरिका में एयरपोर्ट से निकलते हैं तो लड़कियां ब्लॉन्ड जो हैं वो दरख्तों से लटकी भी होती हैं और बहुत जल्दी यू हैव दिस ब्यूटीफुल कंपनी। लेकिन जब वो स्कैंडिनेविया से अमेरिका आए तो उनको बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई और हर 5 इंच के ऊपर एक कानून था और उन्होंने रियलाइज किया कि अमेरिकन औरत जो है वो बड़ी कंजर्वेटिव है यूरोपियन औरत के मुकाबले में। तो रियलिटी जो है बड़ी सख्त है, बड़ी कंजर्वेटिव है। तो जो रियलिटी है वो हमेशा इमेजिनेशन से बड़ी डिफरेंट होती है। तो ये अपार्टमेंट किराए पे लिया हुआ है, इसको सीआईए ने नहीं दिया। बहरहाल, कमिंग बैक टू द पाकिस्तानी पॉलिटिक्स, इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन दिन के 12 बजने वाले हैं। पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स की मारधाड़ है वो आधे दिन के बाद ही शुरू होती है। तो कुछ और चीज़ों के ऊपर भी हम गौर कर सकते हैं। जो आज का दिन यहाँ ख़त्म हुआ, यहाँ अब तकरीबन रात के 2 बजने वाले हैं। तो आज के जो दिन यहाँ पे ख़त्म हुआ उसमें मैंने 20,000 स्टेप्स मुकम्मल किए। मैं रोज़ तकरीबन 15,000 के करीब स्टेप वॉक करता हूँ, मुख्तलिफ जगहों पे वॉक करता हूँ। लेकिन 20,000 स्टेप मैंने वॉक किए, बहुत लंबी मैंने वॉक की और बिल्कुल एक जंगल टाइप सिचुएशन थी, वुडेड एरिया, जिसको मैं पहचानता भी नहीं था। जब मैं वहाँ से बाहर निकला तो बहुत भूख लगी हुई थी। वहाँ सामने एक डाइनर था, बर्गर्स एंड ऑल दैट। मैं उस डाइनर में गया, बर्गर ऑर्डर किया। बर्गर मैं भी अपने टेबल पे खाने लगा था तो एक खासी उम्र रसीदा खातून, ऑलमोस्ट 80 प्लस जो है, वो कंफ्यूज सी मुझे नजर आई। उनके हाथ में कोक का एक जो था बड़ा सा ग्लास था। वो मुझे कहने लगी इशारे से कि वेयर डू यू फाइंड दीज, मतलब स्ट्रॉज कहाँ से हैं, मतलब शी पॉइंटेड आउट कि वेयर डू यू गेट स्ट्रॉज। सो आई रियलाइज कि शी हैड द कंफ्यूजन कि स्ट्रॉज, क्योंकि सब चीज़ें यहाँ पे खुली पड़ी होती हैं, मतलब एक सेल्फ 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 जो उसमें सेल्फ फिलिंग काउंटर्स थे। तो मैंने कहा लेट मी फाइंड फॉर यू। और मैं गया और मैंने देखा वाकई वो जो स्ट्रॉज थे वो सामने नहीं थे। तो मैंने स्ट्रॉज ढूंढे और मैं उनके लिए स्ट्रॉ लेके आया। तो शी वॉज वेरी ग्रेटफुल, शी सेड थैंक यू सो मच एंड देन शी सेड यू आर अ ट्रू जेंटलमैन। मैंने कहा थैंक यू, वेरी काइंड। And then she said to me, where are you from? This is very typical American way of conversation. She said, where are you from? And I said, from Pakistan. And she had this look of surprise on her face. She said, well, I didn't realize. I mean, you don't look like. I mean, she said most Pakistanis are very dark. And I said, huh, but Pakistan is a very large country. And we are a very diverse nation. And I'm from the north of Pakistan, Kashmir. Then she said, Kashmir, what a tragedy. So मुझे अंदाजा हुआ कि खासी पढ़ी लिखी खातून है, क्योंकि अक्सर लोगों को इतना आइडिया नहीं होता. She said, Kashmir, what a tragedy. And the next sentence which she said is, how is Imran Khan? And I was surprised because she must be someone जो बहुत अखबार वगैरह पढ़ती हैं, और तो she said, how is Imran Khan? And I said, well, he's moving from crisis to crisis. And she said, they will kill him. I said, they tried. अब they की कोई identification नहीं हो रही. So she said, they will kill him. And I said, they tried and failed. And she said, they'll try again. And then she said, he's very different from the usual politicians, leaders of your country. And then she said, even here, people find it very difficult, have found it very difficult to digest him. He's very assertive, he's very demanding, he's very assertive. And I think she probably said self-respecting as well. तो अभी इतनी हमारी कॉन्वर्जेशन हुई थी कि उनके हस्बैंड जो मेरे ख्याल रेस्ट रूम में गए हुए थे, he was also an old man, much more reserved as compared to her. He came, he didn't want to have much of conversation and our conversation ended. So ये जो एक
पर्सपेक्टिव है उसको पूरी दुनिया, क्योंकि जाहिर है कि दिस वाज अ कपल जो अखबारें पढ़ते होंगे, और ऐसे बहुत लोग होते हैं जो अखबारों में इंटरनेशनल रिलेशंस को बहुत गौर से पढ़ते हैं, एंड शी वाज अ मच ओल्डर लेडी, ओल्डर कपल था। तो ये परसेप्शन कि इमरान खान को जिंदा नहीं छोड़ा जाएगा, इमरान खान को हटाया जाएगा मंजर से, और इमरान खान ना पाकिस्तान में, दे डोंट एक्सेप्ट इमरान खान। मैंने एग्जैक्ट वर्ड्स लिखे हुए हैं कि उसने क्या कहे थे। शी सेड दैट they may kill him and they will try again. सो पाकिस्तान में भी इमरान खान एक्सेप्टेबल नहीं है, और जहां मैं हूं वहां पर भी जो पढ़े लिखे अमेरिकन हैं उनको ये फीलिंग उनके अंदर होती है कि यहाँ पर भी इमरान खान एक्सेप्टेबल नहीं है, बिकॉज ये बंदा ही बड़ी वक्री टाइप का है। इमरान खान के खिलाफ नए केसेस भी, टेरियन वाइट के हवाले से केस, इससे पहले भी 20-25 केसेस हैं। अभी आपने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो केस भी चल रहा है, जहां इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करने के लिए जो केस लाया हुआ है, जो सेशन कोर्ट में जिसका फैसला रिजर्व्ड है, जो अब तो 15 हो गई है, तो 15 तारीख को आज वो फैसला आना था, अभी आया तो नहीं है, और मेरे सामने कम से कम नहीं आया। और फिर ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 20 तारीख रखी हुई थी। अब ये दूसरा केस है जिसकी समाअत भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 20 तारीख इसकी समाअत की रखी है। जब तक जस्टिस चीफ जस्टिस अतर मनल्ला वहां पे थे, तो मुझे एक वकील साहब ने कहा कि जाने दें जरा जस्टिस अतर मनल्ला साहब को सुप्रीम कोर्ट में, फिर देखिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कॉम्प्लेक्शन में कैसे तब्दीली आती है, और ये सबको रिलीफ मिल रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। ये रिलीफ जो है, ये किस्सा माजी जो है वो बन जाएगी। तो इमरान खान के हवाले से इस वक्त पॉलिटिक्स है क्या? इमरान खान जिन्होंने 17 तारीख को ऐलान करना है, तारीख देनी है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलीज की डिसॉल्व करने की, उनके हवाले से इस वक्त सिस्टम की थिंकिंग क्या है, और उनको डिस्क्वालीफाई करने या उनको मंजर आम से हटाने के पीछे क्या स्ट्रैटेजी और हिकमत अमली कार फरमा, इस पे मैं चंद घंटों में कोशिश करूंगा कि एक बहुत डिटेल्ड किस्म का मैं वीलॉग करूं। आप उसका वेट कीजिएगा, आप समझिए एक तरह का मैंने उसको एडवर्टाइज किया। अभी मैं एक टोटली ऑल टुगेदर डिफरेंट इशू के ऊपर आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं। एक मैं चीज आपको जरूर बता दूं कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी जो है वो अभी भी एक रोल प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उसमें कोई, और वो रोल कर रहे हैं क्योंकि मतलब दोबारा जब उनके साथ मुलाकात हुई पीडीएम के मिनिस्टर्स की, उसके बाद वो दोबारा लाहौर गए इमरान खान को ब्रीफ करने के लिए। ऑफिशियली तौर पे तो इसका कोई रिजल्ट नहीं निकल पा रहा, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ इस हवाले से जरूर हो रहा है, लेकिन इसके ऊपर मैं बहुत तफसील से बाद में रोशनी डालूंगा। अभी मैं आता हूं उस नई डेवलपमेंट में जहां पीडीएम की हुकूमत ने, और जो मेरा इनफैक्ट इस वीलॉग का उन्वान भी है, कि पीडीएम की गवर्नमेंट ने गुज़िश्ता 72 घंटों में एक बड़ी इंक्रीजिंगली स्ट्राइडेंट रिटोरिकल पोजीशन जो है वो हिंदुस्तान के हवाले से ले ली है। और मैंने 2 दिन पहले, तकरीबन 48 घंटे पहले आपको कहा था, जब राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस टॉक आई, जब वो सीटीडी के चेयरमैन, सीटीडी पंजाब के हेड के साथ बैठे हुए थे काउंटर टेररिज्म डेवलपमेंट के, कि पीडीएम अब की पॉलिसी में हिंदुस्तान के हवाले से तब्दीली आ रही है। मैंने अपना एनालिसिस ये दिया था कि इसका खालिस्तान ताल्लुक पाकिस्तान की डोमेस्टिक अंदरूनी पॉलिटिक्स से लगता है, जहां पॉपुलैरिटी हासिल करने के लिए और एक मुमकिना इलेक्शन या एक मुमकिना पॉलिटिकल कैंपेन और नवाज शरीफ साहब की वापसी से इसका ताल्लुक लगता है। और इस्टेब्लिशमेंट की भी इसमें थिंकिंग है, चूंकि जनरल आसिम मुनीर साहब एज न्यू चीफ जब लाइन ऑफ कंट्रोल पे गए चंद दिन पहले, तो वहां पर उन्होंने हिंदुस्तान के हवाले से एक स्ट्रॉन्ग पोजिशन ली। ये मैंने उस वक्त एनालिसिस दिया। अब उसके बाद से खासी ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जो मेरे उस एनालिसिस को तकवीत देती, और वो मैं आपको स्क्रीन शेयरिंग भी उसकी करना चाहता हूँ, उसका एनालिसिस भी मैं करना चाहता हूँ। लेकिन इससे पहले कि इसके ऊपर मैं एक कंक्लूजन और एनालिसिस दूं कि इसकी क्या मुमकिना वजूहात हो सकती हैं, लेट मी शेयर अ फ्यू स्क्रीन्स विद यू। सबसे पहले तो मैं आपसे ये स्क्रीन शेयर करता हूँ राना सनाउल्लाह की वंस अगेन। देखिए, मैंने प्रोसेस शुरू किया स्क्रीन शेयरिंग का। ये वो है दिसंबर 13, बाद दिसंबर 15 हो गई है, ये दिसंबर 13 की एक्सप्रेस ट्रिब्यून की आप हेडलाइन देखते हैं, इंडिया बिहाइंड 2021 बॉम्बिंग इन लाहौर, राना सनाउल्लाह।
ये उस वक्त राणा साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आप देख रहे हैं कि जो पंजाब के सीटीडी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के हेड हैं उनके साथ बैठे हैं, और वहां पे उन्होंने कहा कि जून 2021 में हाफिज सईद के घर के बाहर जौहर टाउन लाहौर में जो बॉम्ब एक्सप्लोजन हुआ, हमारे पास एविडेंस है, हमारी इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल हो गई है कि हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रॉ ने ये करवाया था, इसके मास्टरमाइंड, इसके हैंडलर हिंदुस्तान में बैठे हैं, हमने कुछ गिरफ्तारियां भी इस हवाले से की। उसके बाद से जो सिचुएशन जो ज़्यादा डेवलप हुई है, मैं वो आपको दिखाना चाहता हूँ, लेट्स सी कि शायद ये है, हाँ ये देखिए, दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें आप देखिए कि ये 13 घंटे पहले की, दिसंबर 14 की है। ये आप हिना रबानी खर साहिबा को देख रही हैं, सॉरी देख रहे हैं, जिसकी हेडलाइन देखिए कि नो कंट्री हैज यूज्ड टेररिज्म बेटर देन इंडिया। हिना रबानी खर, और ये उनकी प्रेस टॉक है, इस्लामाबाद में उन्होंने की है। मिनिस्टर ऑफ स्टेट, थोड़ा सा मैं पढ़ के आपको सुना दूं। मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर फॉरेन अफेयर्स हिना रबानी खर said on Wednesday that no country had used terrorism better than India, as he called on the international community to take note of the New Delhi's attempts to destabilize Pakistan. During a press conference in Islamabad, the minister said that India's objective was to undermine Pakistan's peace and security through terrorism, saying no country had used terrorism better than India. अब इसमें थोड़ा सा अगर हम नीचे आ जाएं, her media briefing comes a day after Interior Minister Rana Sanaullah said India was behind last year's bomb blast near Jamaat-ud-Dawah chief Hafiz Saeed's Johor Town residence in Lahore. देखिए, मैंने अपने 2 दिन पहले आपको वीलॉग में कहा था कि मुझे लग रहा है कि ये एक नया ट्रेंड है, ये एक नई पॉलिसी है, ये एक पॉलिसी शिफ्ट है। ये जो पिछली पॉलिसी चल रही थी गुज़श्ता 3-4 बरस से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की, और इस हुकूमत की भी गुज़श्ता 8-9 महीने से, उसमें आप एक बड़ा सडन रेडिकल शिफ्ट और रिवर्सल देख रहे हैं। She went on to say that India was portraying itself as a champion of counter-terrorism, even though it had not made no contribution in this regard and paid a lip service. If you compare Pakistan and India, you will find Pakistan to always be at the forefront of counter-terrorism, of ensuring that we are a player in the world. Perpetrators of terrorism projecting themselves as victims. और उसकी सारी कहानी। अच्छा, अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। ये मैंने आपको दिखाया। अब ये एक समिंग अप स्टोरी है जो दिसंबर 14 को ही एक्सप्रेस ट्रिब्यून में पब्लिश की है। कामरान यूसुफ, जो बहुत नोन प्रोमिनेंट डिफेंस कॉरेस्पॉन्डेंट है ट्रिब्यून अखबार के, इस हवाले से बहुत नोन शख्सियत है पाकिस्तान में। स्टोरी का टाइटल है पाकिस्तान अप्स द एंटी विद इंडिया। ये बेसिकली एक एनालिटिकल स्टोरी है जिसमें कामरान यूसुफ साहब ने इन सारी डेवलपमेंट्स को देख के, जिसमें बहुत अच्छे, ये सारी स्टोरीज जो मैं भी आपको दिखा रहा हूँ, ये मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर इनके लिंक्स अभी मैं आपको दे दूंगा, वहां पे इनको डिटेल से देख सकते हैं। और मैं आप चाहूंगा कि आप में से जो लोग सीरियसली इन डेवलपमेंट्स में इंटरेस्टेड है, आपको इनको जरूर देखना चाहिए। एज यू नो फुली वेल कि मेरे जो यूट्यूब के चैनल का मकसद भी इंफॉर्मेशन है कि हम एक्यूरेट इंफॉर्मेशन एनालिसिस ऑफर कर सकें, उसे सीख सकें, उसे सिखा सकें, इश्यूज के ऊपर एक बेहतर डेवलपमेंट पैदा, उसके ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग पैदा कर सकें। अब देखें इसको सम अप कैसे करते हैं कामरान यूसुफ। एग्जैक्टली वो चीज़ जो मैंने आपको 48 घंटे पहले अपने वीलॉग में कही थी। Pakistan has launched a fresh diplomatic offensive against India over its secret agencies' involvement in terrorism in the country, as Islamabad submitted a dossier to the UN Security Council containing evidence against Delhi. यानी अब राना सनाउल्लाह ने ही खाली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, खाली हिना रबानी खर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, बल्कि पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक डोसियर जो है हिंदुस्तान के हवाले से सबमिट कर दिया। A day after when Interior Minister Rana Sanaullah, अच्छा उसके बाद मैं इसमें से कुछ चीजें आपको दिखाना चाहता हूँ। The flurry of developments over the past few days suggested a clear shift in Pakistan's approach towards India. Observers believe that this could be linked with a change of command in the army. Army Chief General Syed Asim Munir, during his visit to the line of control, LOC, a few days ago, gave a more unambiguous statement on India, indicating that a policy of appeasement tried in the past would no longer continue. The back-to-back conferences, the back-to-back news conferences by the key ministers are part of the efforts. ये हिलता ही चला जा रहा है. Efforts aimed at advancing Pakistan's narrative at the international level at a time when New Delhi continues to cast aspersions against Islamabad, official sources familiar with the development said. On Wednesday, अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, एक दिन पहले, Foreign Secretary Asad Majid Khan briefed heads of the diplomatic missions, the heads of the diplomatic missions based in Islamabad on the state-sponsored terrorism against Pakistan plan conducted and financed by India. The Foreign Secretary shared a dossier of the Indian involvement in last year's terrorism attack in Lahore.
اچھا اب آپ اس کا میں اب آپ کو واپس کرتے ہیں اسٹاپ شیئرنگ اور ہم اس کے اوپر ہاں تھوڑا سا میں اور ایک دو چیزیں آپ کو اور دکھا دوں. یہ دیکھیے بلاول زرداری صاحب جو اس وقت نیو یارک میں ہیں یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے سیشن میں جہاں پہ وہ G77 پلس چائنا کے اس کو کر رہے ہیں, وہاں انہوں نے خود بھی کہا کہ ٹوڈے آئی ہیڈ دی آنر ریپرزینٹنگ ایٹ دی UN سیکورٹی کاؤنسل ویئر آئی ریز دی کشمیر ایشو. آئی آلسو میٹ ود دی سیکرٹری جنرل اینڈ ڈپٹی سیکرٹری جنرل اینڈ ڈسکس پلانس فار دا ریکنسٹرکشن آف فلڈ. اچھا اور یہ ٹویٹ ہے گیتا موہن کا جو ہندوستان کی ڈپلومیٹک کورسپونڈنٹ ہے, آج کل پتہ نہیں کس چینل میں ہے بٹ پاکستان بہت آتی رہی ہیں, شی از اے ویری گڈ فرینڈ آف آرز. بلاول بھٹو زرداری نے گیتا موہن کے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا ہے جس میں گیتا نے لکھا ہے پاکستان ریزز دی ایشو آف کشمیر ایٹ UN سیکورٹی کاؤنسل. اف یو وانٹ ٹو سی دی سکسیس of multilateralism, then you can aid in the process by allowing implementation of UN Security Council resolution on the question of Kashmir. Prove that multilateralism can succeed. Right. میں نے آپ کو خاصی ایویڈنس جو ہے دکھا دی اپنا پوائنٹ جو ہے پروو کرنے کے لیے. دیکھیے قمر جاوید باجوہ صاحب کی بڑی کلیئر پالیسی تھی جو میں نے اپنے پچھلے کئی ویلاگز میں جس کا بہت تفصیل سے آپ کے سامنے ذکر کیا. میں نے ایک ویلاگ میں آپ کو یہ بھی بتایا کہ بہت سینئر کریڈیبل رسپانسبل آرمی آفیسر نے جنہوں نے قمر جاوید باجوہ صاحب کے ساتھ بہت کام کیا, ان دنوں سے جب جنرل قمر جاوید باجوہ 10 کور کے کور کمانڈر تھے جو رسپانسبل ہے فار کشمیر, آزاد کشمیر, لائن آف کنٹرول تک کی ساری جو ایڈمنسٹریٹو میٹرز ہیں جو پاکستان کے ڈیفینس کانسٹیٹیوٹ کرتی ہے, ویری امپورٹنٹ کور. تو کمانڈر 10 کور جب تھے تو ان کے سامنے ایک بجٹ پروپوزل آیا وہاں پہ ٹرینچز مزید بنانے کے لیے, فورٹیفیکیشنز کو امپروو کرنے کے لیے. تو کہتے ہیں کہ قمر جاوید باجوہ صاحب نے اس فائل کو اٹھا کے سائڈ پہ رکھا, انہوں نے کہا کہ ہماری یہاں پہ کوئی جنگ ہندوستان کے ساتھ جو ہے نہیں ہونے لگی اس قسم کی. اور اس میں ٹھیک ہے, اس میں ایک سرٹن انٹیلیجنس بھی ہے کہ شاید انہوں نے یہ اسیسمنٹ ان کی تھی کہ اس قسم کی فورٹیفائڈ جنگ ہماری جس میں بنکرز کی ضرورت ہوگی ہندوستان کے ساتھ ہماری نہیں ہونے لگی. بہرحال جب لوگوں کے سامنے, آفیسرز کے سامنے انہوں نے اس کو ریجیکٹ کیا آؤٹ آف ہینڈ تو پیپل ور سرپرائز. بٹ سبسیکوینٹلی ملٹری سورسز کا کہنا تھا کہ قمر جاوید باجوہ ویری سنسیئرلی بلیو دس تھنگ کہ ہندوستان کے ساتھ پاکستان کو سینگ نہیں لڑانے ہیں اور پاکستان کو ہندوستان کے ساتھ صلح کرنی ہے, ہندوستان کے خلاف پاکستان کا ریٹرک نہیں ہونا چاہیے. اور جب وہ آرمی چیف بنے ان دا نومبر آف 2016 تو وایا برٹن انہوں نے بڑی کوشش شروع کر دی ہندوستان سے تعلقات کو امپروو کرنے کے لیے. اس کے بعد بہت کچھ ہوا اس حوالے سے which is beyond the ambit and the remit of this particular vlog, لیکن وہ ہندوستان سے بہتر تعلقات کے خواہاں تھے. وہ امریکہ کے ساتھ بھی بہتر تعلقات چاہتے تھے. انہوں نے بارہا اس چیز کا اظہار کیا اپنی میٹنگز میں, کبھی آف دا ریکارڈ کبھی آن دا ریکارڈ, لیکن وہ بات کرتے رہے کہ وہ ویسٹ سے اور امریکہ سے بہت بہتر تعلقات چاہتے تھے فار ایکسچینج آف ٹیکنالوجی فار ڈفرنٹ ریزنس. اور چونکہ امریکہ کی ایک خاص حکمت عملی پالیسی ہے vis-a-vis چائنا اینڈ vis-a-vis انڈیا, تو ہی آلسو اسٹارٹیڈ ٹو سبمٹ, بہت ہی پولیٹلی سینگ, انہوں نے کئی دفعہ اس چیز کا انہوں نے انالیسس کا اظہار کیا کہ چائنیز کوئی بہت زیادہ ڈیپینڈیبل نہیں ہے اور ہندوستان کے ساتھ بہتر تعلقات ہو سکتے ہیں. اور ہندوستان کے ساتھ انہوں نے ٹریڈ انیشیٹو لینے کی بھی کوشش کی اور بھی بہت سے پروپوزلز وہ عمران خان کی حکومت کو دیتے رہے جو کہ عمران خان نے ان کو رد کر دیا, جس میں غالباً ایک پروپوزل ایک سٹیج پہ یہ بھی تھا کہ انہوں نے کہا کہ میں نریندرا مودی کو پاکستان لا سکتا ہوں, ہمیں اس کے لیے کچھ کمپرومائزز کرنے ہوں گے اور وہ سندھ میں آئیں گے, سندھ سے اسلام آباد کی طرف آ سکتے ہیں. یہ غالباً 2020 میں انہوں نے یہ پروپوزل رکھا. اور جب عمران خان نے, مجھے پتا چلا ہے سورسز سے پوچھا کہ کیا کمپرومائزز کرنے ہوں گے, جب انہوں نے اپنا کمپرومائز فارمولا عمران خان کے سامنے پریزنٹ کیا تو عمران خان نے کہا کہ ہم یہ نہیں کر سکتے ہیں, دس از ناٹ پاسبل فار اس, یہ دس از ناٹ پاسبل. اچھا اب یہ سارا جو بیک گراؤنڈ تھا, اب جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ کامران یوسف نے لکھا کہ جو نئے آرمی چیف آئے ہیں اب انہوں نے اور GHQ نے اور نئی ملٹری کمانڈ نے وہ جو پالیسی تھی انڈیا کی طرف ایک اپیزمنٹ کی, اس سے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں اور ایک نئی اسرٹیو پالیسی vis-a-vis انڈیا سامنے آ رہی ہے. یہ ایک پرسپیکٹو ہے, اس کو آپ سارا ہی نہ سمجھیں. دوسری طرف اب کوشچن یہ ہے کہ کیا صرف GHQ کی پالیسی میں تبدیلی آ رہی ہے یا جو پریزنٹ گورنمنٹ ہے یہ سمجھتی ہے, یہ پورا رجیم اور پورا سیٹ اپ یہ سمجھتا ہے کہ اگر ہندوستان کے حوالے سے پالیسی میں لچک لائی جائے, سختی لائی جائے گی, پہلے بہت لچک تھی, تو اس سے پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس کے اندر بھی فائدے حاصل ہو سکتے ہیں. یہ اس کا ایک بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے جس پہ آپ سب کو سوچنا چاہیے. کچھ اور بھی اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں, میں نے لوگوں سے پوچھا. ایک یہ کہ دسمبر کے پہلے ہفتے میں ہندوستان نے 1 مہینے کے لیے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کی پریزیڈنسی اسیوم کی ہے, ملٹی لیٹرزم کے حوالے سے, کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے. تو ایک پاکستان کا خوف اور فیئر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے کہ ہندوستان یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل اور یونائٹڈ نیشن کے پلیٹ فارم کو یوز کرے
ایشوز کو پاکستان کی طرف فوکس کرنے کے لیے آج 15 دسمبر ہے, کل 16 دسمبر ہے, بنگلہ دیش اور ہندوستان امریکن کانگریس میں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو 25 مارچ ہے اس کو ایک جینوسائڈ ڈے جو ہے وہ قرار دیا جائے. اس پہ بہت عرصے سے وہ کام کر رہے ہیں, اس سال اس میں خاصی تیزی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ الٹیمیٹلی وہ یہ چیز اچیو کر بھی لیں گے, اگر اس سال نہ بھی کر سکے تو آنے والے سالوں میں کر لیں گے. تو کچھ کنسرنس پاکستان کے اس حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں, کچھ کانگریس میں جو انیشیٹو ہے اس حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں, یا پھر یہ ہے کہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ہندوستان کے حوالے سے ایک زیادہ مسکولر پوزیشن جو ہے وہ لی جائے. ٹو وٹ اینڈ؟ کیا دنیا کے سامنے اس کو پروف کرنا ہے؟ بڑا مشکل ہے. پاکستان کے پاس اس قسم کا کوئی لیوریج ایگزسٹ نہیں کرتا دنیا کے ذرائع ابلاغ کے اندر, انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر, پولیٹیکل لیول میں. ایون مشرق وسطیٰ کے ممالک پاکستان کے ساتھ جو پرانے فرینڈلی ہمارے ٹریڈیشنل کنٹریز تھے, سعودی عرب ہے, یو اے ہے, قطر, عمان, بحرین وغیرہ, وہ سب بھی ایک حد سے زیادہ ہندوستان کے خلاف ہمارے ساتھ چلنے کو بالکل بھی تیار نہیں ہے. بلکہ عرب ممالک تو بالکل ہی تیار نہیں ہے. جو رہا سا ایک ہی ملک ہے, دو کنٹریز ہیں جو ہندوستان کے حوالے سے پاکستان کے ساتھ آواز ملا سکتے ہیں. ایک ترکی ہے جو ملاتا چلا آیا ہے. یہ اور بات ہے کہ فارن آفس کے لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ یہ جو سپورٹ ترکی پاکستان کو کشمیر کے حوالے سے کہ ہندوستان کے حوالے سے کرتا ہے, اس کی پرائز ترکی ہم سے اپنے ٹریڈ میں لے لیتا ہے, جہاں پہ بائیلیٹرل ٹریڈ ترکی کے فیور میں رہتا ہے. اور ہم اس خوف سے کہ کہیں ترکی کی فارن پالیسی ہم سے انسمپیتھیٹک نہ ہو جائے یا سخت نہ ہو جائے, پیچھے نہ ہٹ جائیں, ہم وہ بائیلیٹرل ٹریڈ میں جہاں بہت بڑا گیپ ہے ترکی کے فیور میں, اس پہ ہم زیادہ پش نہیں کرتے, بیکاز ہمیں ترکی کی ضرورت رہتی ہے. جیسا کہ ترکی نے ہمیں فیٹف کے جب ہم گرے لسٹ میں تھے تو ہماری بہت مدد وہاں پہ کی. ترکی واز دی اونلی فرینڈلی وائس اپارٹ فرام چائنا جس نے کبھی مدد کی, کبھی مدد نہیں کی. دی ادر کنٹری that supports us on the India issue is China. وہ فیوچر میں کتنا کرے گا ہمیں مدد, وہ بھی 100% اسٹیج پہ کلیئر نہیں ہے. بہرحال ابھی تک جو چیز ہمارے سامنے آ رہی ہے وہ یہ کہ انڈیا کے حوالے سے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے ریٹرک میں ایک واضح تبدیلی آئی, اور آنے والے دنوں میں آپ مزید تبدیلی بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ نے رانا ثناء اللہ کو سنا, اس کے بعد آپ نے ایک بلاول بھٹو کی بھی اس حوالے سے اسٹوری لگی ہوئی تھی ڈان اور ٹریبیون وغیرہ کے اندر, جو ابھی مجھے مل نہیں رہی کہیں. میں نے دوبارہ اس کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی. پھر ہنا ربانی کھر کی اس حوالے سے پریس کانفرنس, پھر فورن سیکرٹری کا ڈوسیر دینا یونائٹڈ نیشن پہ, فورن سیکرٹری کا پاکستان کے اندر جو ڈپلومیٹس ہیں P5 کنٹریز اینڈ دی ادرس, ان کو ہندوستان کے حوالے سے بریف کرنا, اقوام متحدہ کے لیول پہ شور مچانا. تو آپ ایک واضح تبدیلی دیکھ رہے ہیں پی ڈی ایم کے گورنمنٹ کے موقف میں, جس کو یہ ہمیں کہنا پڑے گا کہ جی ایچ کیو کی جنرل عاصم منیر صاحب کے آنے کے بعد انڈیا کے حوالے سے پوزیشن میں ایک آپ کو کلیئر شفٹ نظر آ رہی ہے. اور جنرل قمر باجوہ کا جو سارا پرسپیکٹو تھا, جو پوزیشن ان کی تھی 6 برس کی, وہ اب اس کو چھوڑا جا رہا ہے. دیٹ ہیز بین ابنڈنٹ. اور کیا کچھ ہوگا پاکستانی پالیٹکس میں واپس آؤں گا آفٹر اے فیو آورس کہ عمران خان کو منظر عام سے ہٹانے لیگلی اور ادروائز میں پورا پلان جو ہے وہ ہے کیا آفٹر اے فیو آورس. تھینک یو.